12वीं सदी का ज़माना था। मुसलमान सरजमीनें आग में जल रही थी। सलीबी लश्करों ने शहरों को पामार कर दिया। घर मिट्टी में मिल गए, बाजार वीरान हो गए और लाशों से ज़मीन भर गई थी। ये वो वक्त था जब जुल्म अपनी इंतहा पर था और उम्मीद कहीं नज़र नहीं आती थी। इसी तबाही के दौरान दमिश्क में एक शख्स था जो न सिर्फ एक बादशाह था बल्कि इसका दिल अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से भरा हुआ था। वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी था। हम अपने मकसद की तरफ बढ़ रहे हैं और कोई चीज हमें रोक नहीं सकती। दिन में वो मैदान जंग का शेर था और रातों को अल्लाह का बंदा। या अल्लाह, अगर मैं तेरी जमीन पर इंसाफ न कर सका तो कयामत के दिन क्या जवाब दूंगा। लोग उसके गिर्द ऐसे जमा हो जाते जैसे प्यासा पानी के गिर्द। वो रियाया के लिए बादशाह नहीं, बाप था। नूरुद्दीन की सबसे बड़ी ताकत इसकी आजिज़ी थी। वो मोहल्लों से ज्यादा गलियों में नजर आता था। जिस दिन मैंने एक लम्हे का भी जुल्म किया, उसी दिन मैं हुकूमत के काबिल नहीं रहूंगा। रात की तन्हाई में इसके पास ना मूसीकार होते थे ना खादिम, सिर्फ एक चिराग, चंद किताबें और अल्लाह का खौफ। ये था नूरुद्दीन महमूद जंगी, एक ऐसा हुक्मरान जिसे अल्लाह ने दीन की हिफाजत के लिए चाना था। लेकिन इसे अभी खबर नहीं थी कि इसे बहुत जल्द एक ऐसा ख्वाब दिखाया जाएगा जो इसकी जिंदगी का मकसद बदल देगा। नूरुद्दीन जंगी सजदे से अलिफाटे कर अपने बिस्तर पर लेटता है। आंखें बंद होती हैं और एक नई दुनिया इसके सामने खिलने लगती है। एक दुनिया जहां नूर हर तरफ फैला है। उठो, मदीना तैयबा में दो बदकार लोग मेरे आदमगाह के करीब जमीन खोद रहे हैं। ये कहकर नूर की वो हस्ती जैसे हुआ में तहलील हो गई और नूरुद्दीन हड़बड़ा कर उठ बैठा, मगर बात अधूरी, सिर्फ एक इशारा। अगली रात इबादत के बाद जब वो थक कर लेटे, ऐ नूरुद्दीन, ख्वाब फौरन वापस आ गया। दो लोग वही नूर, वही मदीना हस्ती, की दीवारों के वही खामोश पीछे जलाल। शर में लगे हैं। तीसरी रात नूरुद्दीन को नींद से डर लगने लगा था, मगर नींद ने आ ही लिया और ख्वाब फिर सामने खड़ा था। तीसरी रात नूरुद्दीन जंगी ने खुद को एक तंग मटियाली जगह में पाया। दो आदमी जमीन खोद रहे थे। ऐ नूरुद्दीन, उन्हें पहचानो, यही वो हैं जिन्होंने ख्वाब बहुत आगे बढ़ा दिए हैं। वो नहीं जानते थे, मगर तीनों ख्वाब एक ही सच बता रहे थे। खतरा कब्र मुबारक के नीचे था और वही बन चुके थे अल्लाह के चुनिंदा मुहाफिज। और इसी लम्हे नूरुद्दीन ने फैसला कर लिया, वो फौरन मदीना जाएगा। पूरा राज वहां इस खिलेगा। परेशानी का हाल जल्द अज जल्द निकलना होगा। वक्त हमारे पास कम है, जल्दी करो, वक्त बहुत कस है, दुश्मन करीब है। सुबह का सूरज अभी पूरी तरह निकला भी ना था, लेकिन नूरुद्दीन जंगी अपनी फौज के साथ मदीना की तरफ रवाना हो चुका था। या अल्लाह, अगर मेरा ख्वाब हकीकत है तो मुझे हक तक पहुंचा दे। मदीना की अमानत तेरे सुपुर्द और मैं तेरा आजिज बंदा। परवरदिगार, हमारे दिलों को मुनव्वर फरमा, हमें अपने मदीना करीब आता गया, दिल की धड़कनें तेज हो गईं। सब्ज गुंबद नजर आया तो वो ठहर गया। इसी लम्हे समझ गया, ये सफर नहीं एक बुलावा है, और ये बुलावा एक जिम्मेदारी है। जैसे ही मदीना करीब आया, नूरुद्दीन ने अदब से अपने जूते आतार दिए। ये नबी की बस्ती थी और दिल में एक ही दुआ, ऐ अल्लाह, मुझे उस सफर का हक अदा करने की तौफीक देना। लोग हैरत से ठहर गए। ये कैसा सुल्तान है जिसके कदम नंगे हैं मगर वक़ार आसमान से बुलंद है, बादशाही लिबास में नहीं। वो सजदे में गिर पड़े और टूटे हुए दिल के साथ अर्ज करने लगे, आका, आपका गुलाम हाजिर है। पूरे मदीने के लोगों के लिए दावत का इंतजाम करो। कोई घर, कोई फर्द पीछे ना रह जाए, सबको दावत पर बुलाया जाए। हुजूर, क्या हम गलियों तक भी ऐलान करवाएं? हर गली, हर बाजार, हर मोहल्ले में आवाज पहुंचनी चाहिए। आज मदीना में कोई तन्हा नहीं रहेगा। सिपाही मदीने की हर गली, हर दरवाजे तक पहुंच रहे थे। बादशाह का पैगाम सब तक पहुंचाना जरूरी था। कोई घर, कोई फर्द पीछे नहीं रहना चाहिए था। चिरागों की रोशनी में दरवाजे खुलने लगे। लोग अपने घरों से निकल आए, कोई आहिस्ता आहिस्ता, कोई बच्चों को थामे हुए और कोई हैरत में डूबा हुआ। नहीं चल सकती, सिपाही ने कहा, उनके लिए अलग इंतजाम है।
اللہ بادشاہ کے دل کو سلامت رکھے، کتنی فکر کرتا ہے اپنی مائیں اپنے بچوں کو گود میں لیے مسکرا رہی تھیں۔ بوڑھے جن کے قدم ساتھ نہیں دے رہے تھے، ان کے لیے بھی سہارا موجود تھا، کوئی پیچھے نہیں چھوڑا گیا تھا۔ شہر کی ہر گلی میں ایک ہی بات گونج رہی تھی۔ تمام چہروں میں نور الدین زنگی کی نظریں ایک ایک کو ٹٹول رہی تھیں۔ دعوت اپنی جگہ، لوگ اپنی جگہ، مگر وہ دو چہرے وہ کہیں نظر نہیں آ رہے تھے۔ نور الدین زنگی کی پریشانی لمحہ بہ لمحہ بڑھتی جا رہی تھی۔ آخر وہ دونوں کون تھے اور کہاں غائب ہو گئے تھے؟ کیا یہاں مدینہ کے سب لوگ موجود ہیں؟ جی کیا کوئی بھی باقی تو نہیں رہ گیا؟ حضور، تقریباً سب لوگ آ چکے ہیں۔ بس 2 لوگ ہیں حضور جو آج یہاں نہیں آ سکے۔ 2 لوگ؟ کون ہیں وہ؟ نہیں، یہ ممکن نہیں۔ وہ کہاں رہتے ہیں؟ مجھے فوراً بتاؤ۔ حضور، مدینہ کے آخر میں وہیں ان کا گھر ہے۔ نور الدین سب سمجھ گئے حضور، تھے۔ وہ دونوں بہت عبادت گزار ہیں، ساری رات عبادت میں مشغول رہتے ہیں، اسی لیے آج دعوت میں شامل نہ ہو سکیں۔ تم یہاں موجود سب لوگوں کا پورا خیال رکھنا، کسی کو کسی قسم کی کمی محسوس نہ ہو، اور کسی کو یہ خبر نہ ہو کہ میں یہاں موجود نہیں ہوں۔ کسی کو خبردار مت کرنا، ہم خود چلیں گے ابھی۔ یہ کہہ کر نور الدین اپنے چند سپاہیوں کو لے کر وہاں سے چل یہی وہ پڑتی ہے۔ جگہ ہے، یہی راز چھپا ہے۔ اسی وقت مدینہ کے ایک خاموش کوسے میں 2 بدنیت لوگ اندھیرے میں زمین کو چیر رہے تھے۔ سنا ہے سلطان نے مدینے کے لوگوں کی دعوت کی ہے؟ اچھا ہے، تب تک ہم اپنا کام سکون سے کر کے نکل جائیں گے اور کسی کو خبر بھی نہیں ہوگی۔ السلام علیکم۔ دروازہ کھولے، نور الدین نے کہا۔ اچانک دروازے پر دستک کی آواز آئی۔ دل کانپ اٹھے، یہ آواز ان کے لیے قیامت بن کر آئی تھی۔ اب بچنا مشکل ہے۔ ہم نے سلطان کے سپاہیوں کے لباس پہن لے ہیں، کوئی پہچان نہیں سکے گا، جلدی نکلو یہاں سے۔ نور الدین کو اندر سے تشویشناک آوازیں آنے لگی۔ نور الدین زنگی نے کچھ سپاہیوں کو باہر کی نگرانی پر مامور کر دیا۔ بھاگو، زور سے بھاگو۔ وہ بھگ رہے ہیں، انہیں پکڑو۔ جب نور الدین زنگی ان کے کمرے میں داخل ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ وہاں کھدائی کا سامان موجود تھا۔ یہ سب دیکھ کر ان کے دل میں ایک ہی سوال ابھرا، آخر ان کا مقصد کیا تھا؟ وہ زمین کی نیچے ایک سرنگ بنا رہے تھے جو آہستہ آہستہ اس مقدس سمت کی طرف بڑھ رہی تھی۔ سپاہیوں، کہاں بھاگ رہے ہو؟ یہ منظر دیکھ کر نور الدین زنگی لرز اٹھے۔ ان کی زبان سے بے اختیار میں جانتا نکلا، ہوں کہ تم دونوں یا مجرم ہو۔ اللہ، تیرا شکر ہے کہ بتاؤ، تو نے وقت پر آگاہ تمہارے کر ساتھ دیا۔ اور کون کا کون شامل ہے مقصد اس سازش جسد میں؟ مبارک کو نقصان پہنچانے کی ناپاک نیت تھا تاکہ پوری امت کو دکھ اور صدمہ دیا جا سکے۔ یہ صرف ایک سازش نہیں تھی بلکہ ایمان کو مجروح کرنے کی کوشش تھی۔ نور الدین زنگی نے آئندہ حفاظت کے لیے قبر مبارک کے گرد سیسا پلائی دیوار تعمیر کروا دی تاکہ دوبارہ ایسا واقعہ کبھی پیش نہ آئے۔ اللہ نے ایک بار پھر دنیا کو دکھا دیا کہ وہ اپنی امانتوں کی حفاظت کرنا جانتا ہے، مگر اس بار ابابیل نہیں آئے تھے، اس بار نور الدین زنگی آئے تھے۔ نور الدین زنگی کا سب سے بڑا خواب بیت المقدس کی آزادی تھا۔ وہ خواب ان کی زندگی میں پورا نہ ہو سکا، مگر اللہ نے اسے ان کے مشن کو آگے بڑھانے والے صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں مکمل فرمایا۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے آگے پھیلائیں، ہمیں فالو کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس پیغام کو زندہ رکھیں۔